पेट्रोल पंप पर काम करने वाला 19 साल का लड़का अरबपति अली शेखानी कैसे बन गया। जनाब अली कराची का नौजवान, नॉर्थ नाज़िमाबाद का नौजवान किस तरह अमेरिका जाकर अरबपति बन गया। आज अगर उसकी जायदाद की बात की जाए, आज अगर उसकी नेटवर्थ की बात की जाए, आज अगर दौलत की बात की जाए, तो यकीन जानिए पाकिस्तान में चंद अफराद ऐसे होंगे जिनके पास इतनी दौलत है। अली शेखानी एक पेट्रोल पंप पर काम करते थे 19 साल की उम्र में। लेकिन अगर 19 साल से पहले की बात की जाए तो 13 साल की उम्र में कराची नॉर्थ नाज़िमाबाद के एरिया में, सदर के एरिया में जनाब अली एक सोनार की दुकान पर काम किया करते थे। कभी चाय लेकर आना, कभी दुकान पर कपड़ा मार देना, दुकान की सफाई कर देना। फिर 19 साल की उम्र में अली शेखानी अमेरिका चला गया। अमेरिका जाने के बाद पेट्रोल पंप यानी गैस स्टेशन पर काम किया। 5 से 6 महीने गैस स्टेशन पर काम किया, वहां से नौकरी तब्दील की, फिर कहीं और काम करना शुरू कर दिया। कहीं और काम करते करते मजीद 9 महीने गुजर गए। तकरीबन 19 साल की उम्र में एक पेट्रोल पंप पर काम करता करता नौजवान साल 1.5 साल की उम्र में इस मुकाम तक पहुंच गया कि अपनी पढ़ाई भी मुकम्मल करता रहा साथ साथ, लेकिन साथ साथ गैस स्टेशन पर काम करके रात 10 बजे आना और सुबह 6 बजे तक मुसलसल 10 से 12 घंटे गैस स्टेशन पर काम करते रहना। अली शेखानी आज पाकिस्तान का एक अरबपति आदमी है। इस शख्स के पास महंगी से महंगी गाड़ियां हैं। इस शख्स के पास लोगों की ख्वाहिश होती है, ख्वाब होता है कि पाकिस्तान में हमारा घर हो, 1 कैनाल का, 2 कैनाल का, 3 कैनाल का। लेकिन इस शख्स का पाकिस्तान से बाहर अमेरिका में कई एकड़ों का घर है, जिसका अगर तहमीना लगाया जाए तो वो अरबों में बनता है। जनाब अली शेखानी साहब, आजकल आप सोशल मीडिया पर इनकी काफ़ी वीडियोस देख रहे हैं। ख़ास तौर पर कराची में JDC के ज़फ़र अब्बास साहब के साथ ये अक्सर आपको वीडियोस में नज़र आते हैं। सहर व अफ्तार के मौके पर डिफरेंट TV प्रोग्राम्स पर जाकर एज अ गेस्ट लोगों की मदद करते हैं, समाजी कारकुन है। लेकिन इस शख्स ने किस तरह अपनी ज़िंदगी बदल ली, किस तरह 5 से 6 डॉलर घंटा कमाने वाला शख्स आज अगर नेटवर्थ की बात की जाए तो 400 मिलियन डॉलर बनती है। जनाब अली शेखानी साहब के बकौल कि जब मैं गैस स्टेशन पर काम करता था, कोई लगभग साल 1.5 साल काम किया, साथ पढ़ाई भी मुकम्मल की, और फिर उसके बाद मैंने एक गैस स्टेशन पर अपना शेयर ऐड कर लिया। यानी एक पेट्रोल पंप गैस स्टेशन जैसे आप कह सकते हैं, उसके कई मालिक होंगे, 4 मालिक हो सकते हैं, 5 ओनर्स हो सकते हैं। यानी अगर 7 से 8 लोग मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसमें से एक हिस्सा अली शेखानी साहब ने अपना डाला। फिर वहां से अपने सफर का आगाज किया कि गैस स्टेशन के एक शेयर के तौर पर इनकी जिंदगी आगे बढ़ना शुरू हुई। अली शेखानी का ख्वाब था कि मैं कभी गरीब ना हूं, मैं गुर्बत में नहीं रहना चाहता, मैं चाहता हूं कि मेरे पास दौलत हो, मैं लोगों की मदद कर सकूं। और इनके बकौल मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा लॉस मेरी माँ की वफात है, और इससे बड़ा लॉस ये था कि मैं पैसा अमीर होने के लिए, गुर्बत खत्म करने के लिए अपने माँ बाप को भी वक्त नहीं दे सका। अब जनाब अली शेखानी साहब ने एक शेयर से अपने काम का आगाज किया। यानी पहले वो मुलाजिम थे, फिर वो एक पेट्रोल पंप के एक छोटे से मालिक बन गए। अब वो मालिक बनते बनते क्या किया कि लीज पर एक स्टोर खरीद लिया। अब जनाब अमेरिका में होता है कि आप अगर कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं, तो हुकूमत आपको सपोर्ट करती है। आप लीज पर जगह लेकर वहां पर कोई भी कारोबार कर सकते हैं। अली शेखानी साहब, आज उनकी उम्र 39 या 40 साल होगी, और 19 साल की उम्र पेट्रोल पंप पे काम करता करते आज ये शख्स 40 साल की उम्र में अरबपति बन चुका है। अगर अमेरिका में बात की जाए तो इस शख्स के कई प्लाजे हैं और उन प्लाजों को बनाकर बेच देते हैं। इनका अपना रियल एस्टेट का बिजनेस है। अगर इनकी कंपनीज की बात की जाए, अगर गैस स्टेशन की बात की जाए, तो वो भी दर्जनों में हैं। बकौल उनके अगर अमेरिका में उनके स्टोर्स की बात की जाए तो 250 से 300 स्टोर्स हैं। अब जनाब मैंने उनका एक व्लॉग देखा जिसमें इम्तियाज चांडियो साहब जो कि उनके साथ बात कर रहे हैं, उनके घर को विजिट कर रहे हैं, जो घर कई एकड़ पर मुहित था और उस घर की मालियत अरबों में है। जनाब अली, वो घर कंप्लीट तो हो चुका है, लेकिन अली शेखानी साहब जिस तरह पाकिस्तानियों की मदद कर रहे हैं, जिस तरह आकर पाकिस्तानियों पर पैसा निछावर कर रहे हैं, इस शख्स ने सही मानों में पाकिस्तानियों का दिल खुश कर दिया, पाकिस्तानियों का दिल जीत लिया है। इस शख्स ने जिस तरह मेहनत मुशक्कत की, 20 साल लगे इस मुकाम तक पहुंचने पर, और आज गैस स्टेशन पर काम करते करते अपने कई गैस स्टेशन बना चुके हैं, अपनी पढ़ाई भी मुकम्मल कर ली है, और साथ ही साथ एजाजी तौर पर पुलिस के ऑफिसर भी हैं। यानी 8 दिन में 1 दिन ये अपनी ड्यूटी पुलिस में भी देते हैं। और अमेरिका में रहते हुए अपनी माजी शमीम शेखानी के नाम से फाउंडेशन बनाई, और करते करते आज JDC के साथ मिलकर ये कराची के लोगों की जिंदगियां बदल रहे हैं। अभी रात को मैंने एक वीडियो देखी, इसमें ऐलान किया
کہ 50,000 نوکریاں دیں گے کراچی کے لوگوں کو، پاکستان کے لوگوں کو، اور ان نوکریوں کی تعداد بڑھا کر 5 لاکھ تک کی جائے گی، جس میں آپ کے پاس یو ایس اے میں جابز ہوں گی، پاکستان میں جابز ہوں گی اور یو اے ای میں جابز ہوں گی۔ علی شیخانی صاحب کی اگر بات کی جائے، جو ویڈیوز میں نے ان کی دیکھی ہیں، جس طرح ان کی میں نے انٹرویوز دیکھی ہیں، اس شخص میں عاجزی ہے، کسی قسم کا کوئی تکبر نہیں ہے۔ لگژری گاڑیاں ہیں پاکستان میں، جو نیا نیا دولتیا ہوتا ہے، جس کے پاس نئی نئی دولت آ جاتی ہے، اس شخص میں ایک عجیب سا ایٹیٹیوڈ آ جاتا ہے کہ پتہ نہیں میں نے کیا کچھ حاصل کر لیا ہے۔ لیکن یہ شخص پیٹرول پمپ پہ کام کرتا تھا، آج اس شخص کے اپنے کئی پیٹرول پمپ ہیں، لیکن مجال ہے کہ اس شخص میں کوئی تکبر آ جائے، مجال ہے کہ یہ شخص اپنے اندر ایک گھمنڈ لے کر بیٹھ جائے کہ میں پتہ نہیں کیا بلا بن چکی ہوں، یا میں پتہ نہیں کیا کر سکتا ہوں، یا پتہ نہیں میں کیا ہوں۔ سوال ان سے کیا گیا کہ آپ غریبوں کی مدد کرتے ہیں، تو کہنے لگے میں غریبوں کی مدد نہیں کرتا، میں لوگوں کے کام آتا ہوں۔ غریب کون ہوتے ہیں جناب علی؟ میں نے کسی کا کاروبار شروع کروا دیا، میں کام آ گیا، میں نے کسی کو راشن ڈال دیا، میں کام آ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے ذریعہ بنایا ہے، اس لیے مجھے یہ نہ کہیں کہ میں غریبوں کی مدد کرتا ہوں۔ ملازمت سے محنت مشقت کرنے والا شخص آج کئی ہزار ملازم علی شیخانی صاحب کے پاس کام کرتے ہیں، جن کا روزگار چل رہا ہے۔ میں نے ایک انٹرویو میں علی شیخانی صاحب کے بقول سنا کہ میں 1 گھنٹے میں $500 سے $600 کماتا ہوں۔ اب جس کمپنی میں کام کرتا ہوں، اس کمپنی سے میں تنخواہ بھی لیتا ہوں، کیونکہ میں اس کمپنی میں محنت کرتا ہوں۔ بے شک میں کمپنیز کا مالک ہوں، لیکن میں اپنی کمپنی سے تنخواہ لیتا ہوں، اپنے 8 سے 10 گھنٹے میں کمپنی کو دیتا ہوں۔ علی شیخانی صاحب کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا اور ایک بیٹی، اور اپنی مسز اور اپنے والد اور والدین کے ساتھ امریکہ میں رہتے تھے کہ 2021 میں ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ ابھی پاکستان کے ایک معروف یوٹیوبر رجب بٹ صاحب، جو کہ کراچی گئے، علی شیخانی صاحب سے ملاقات ہوئی، اور پنجاب میں خاص طور پر فری لیب ٹیسٹ بنانے کا ایک انیشیٹو لینے کی کوشش کی گئی ہے کہ پنجاب میں بنائی جا سکتی ہے، لاہور میں بنائی جا سکتی ہے، ڈائلسس سینٹر بنائے جا سکتے ہیں کہ لوگوں نے اپنے عام ٹیسٹ کروانے ہوتے ہیں تو مختلف لیبارٹریز میں جاتے ہیں، جو ٹیسٹ ہزاروں میں ہوتے ہیں، لاکھوں میں ہوتے ہیں۔ اگر وہ ٹیسٹ لوگوں کو فری میں مل جائیں تو کیا ہی بات ہے۔ جیسے کراچی میں جے ڈی سی اور علی شیخانی صاحب کی کوشش سے لوگوں کے ڈائلسس فری میں ہو رہے ہیں، لوگوں کے ٹیسٹ فری میں ہو رہے ہیں، اس طرح رجب بٹ صاحب کے بقول کہ میری کوشش ہے، علی شیخانی صاحب سے وعدہ کیا، اور جے ڈی سی کے جو ظفر عباس صاحب ہیں ان سے وعدہ کیا اور ان سے مدد مانگی کہ آپ پنجاب اور لاہور میں خاص طور پر ایک ایسا انیشیٹو لے کر آئیں کہ لاہور کے لوگ بھی، پنجاب کے لوگ بھی فری ٹیسٹ کروا سکیں۔ جناب علی جاتے جاتے علی شیخانی صاحب نے رجب بٹ کو 30 سے 35 لاکھ روپے کی گھڑی بھی تحفے میں دی، ان کے تمام دوستوں کو مہنگے مہنگے آئی فون 16 پرو میکس تحفے میں دیے۔ یہ شخص سخی دل ہے۔ اگر کسی پروگرام میں جاتے ہیں سماجی کارکن کے طور پر، ایز اے گیسٹ کے طور پر، اور وہاں پر کسی کی مدد کرنی پڑ جائے، یا کال پہ رہتے ہوئے کسی شخص کو 1 لاکھ کی ضرورت ہو، 2 لاکھ کی ہو، 10 لاکھ کی ہو، 50 لاکھ کی ہو، تو علی شیخانی صاحب کی آڈیو کالز کو میں نے سنا ہے کہ اگر کسی نے 10 لاکھ مانگا ہے، شخص 15 لاکھ دیتا ہے۔ یعنی اس حد تک اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو سخی دل بنایا ہے، فراخ دل بنایا ہے، لوگوں میں بانٹنے والا بنایا ہے۔ کوئی بھی شخص، میں سمجھتا ہوں کہ آج کل اگر کوئی شخص دکھاوا کر کے بھی کسی کی مدد کر رہا ہے نا، بھائی قبول کریں، وہ کسی کو دے تو رہا ہے نا۔ اگر اس کے پاس لاکھ ہے، وہ لاکھ میں سے 20,000 کسی کو دے رہا ہے نا، وہ دکھا بھی رہا ہے تو کوئی بات نہیں، اس کا اللہ کا معاملہ ہے، ایٹ لیسٹ وہ 20,000 کسی غریب کے منہ میں ہی جا رہا ہے نا۔ اپنے آپ کو پازیٹیو لے کر آپ سوشل میڈیا کا استعمال کیا کریں، اگر کوئی دکھا رہا ہے اس کو دکھانے دیں۔ جناب علی کسی نہ کسی کا بھلا تو کہیں نہ کہیں ہو ہی رہا ہے نا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔